अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं सबा और आप देख रहे हैं सबाज प्लेस। मेरे चैनल पे खुश आमदीद। आज मेरा गला ज़रा थोड़ा सा ख़राब है और ये सारा कुछ मौसम की वजह से है। ज़ाहिर है मौसम चेंज हो रहा है तो हमारी आवाज़ें भी चेंज हो रही हैं साथ साथ तो लेकिन मैंने सोचा कि मैं अपने व्यूअर्स के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊं, क्योंकि बुखार तो 10-15 दिन से, गला की ख़राबी या बुखार टेम्परेचर जो भी इस मौसम में हो तो वो 10-15 दिन तो ले ही जाता है, और 10-15 दिन का गैप मुझे अपनी वीडियोज़ में नहीं देना। तो जी वेलकम हो गया जी मेरे चैनल पे। और कैसे हैं आप सब। आप लोग हाल सुना है मौसम का, किस मौसम में आप लोगों की कैसी तबीयतें हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और उसके अलावा आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाह रही हूँ और करने वाली हूँ वो है कुछ बिल्ली की जेर के बारे में गलत फहमियाँ। पहले मैंने बिल्ली की जेर के बारे में बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, जितनी इन्फॉर्मेशन मैंने इकट्ठी की वो सारी आप तक पहुंचाई। तो अभी जो है मेरा ये दिल था, मैंने कहा मैं आप, कुछ लोग बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट्स में इस तरह के मैसेजेस करते हैं कि यानी बिल्ली की जेर को पैसों से उठाना चाहिए जब वो बिल्ली दे देती है, और उसके बाद आप ऐसा करें कि मतलब उसको फिर इस तरीके से किसी सोने की या चांदी की, सिल्वर या गोल्ड की डब्बी में रखें। मतलब इस तरह की बातें बहुत सारी। तो भाई अगर सिल्वर और गोल्ड की डब्बी में ही रखना था तो फिर जेल उठाने की क्या जरूरत थी। आपके पास ऑलरेडी अगर इतना चांदी और इतना गोल्ड है कि आप उसको सोने की चांदी की डब्बी में रखें, तो फिर आपको जेल उठाने की क्या जरूरत है कि अल्लाह पाक आपको जो है इससे नवाजे। तो इसके बारे में बहुत सी गलत फहमियाँ थी, बातें थी, जो मैंने सोचा आज मैं अपनी इस वीडियो में आप लोगों को क्लियर करूँ। देखिए कमेंट बॉक्स में बहुत सी बहनों ने मुझे कहा कि हमने सुना है कि बिल्ली की जेब जब आए तो उसको आप पैसे से उठाएं, हाथों से ना उठाएं तो पैसा ज्यादा आता है। ऐसा नहीं होता। कहने का मतलब ये है कि क्योंकि जेर एक ऐसी चीज है, जैसे कि मैंने अपनी पहले वीडियोस में भी बताया है, जेर में एक ऐसी ताकत है कि अगर वो ताकत बिल्ली खा लेती है तो उसको एनर्जी मिल जाती है। और तो आप यही सोचो कि हमारे हक हलाल के पैसे हैं और इन पैसों से अगर हमने एक चीज ली है तो ये फायदा देगी ही देगी। जब इस चीज पे आप यकीन रख लोगे ना तो उस वक्त आपका जो है फायदा स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि पीर बड़ा नहीं होता, यकीन बड़ा होता है। ये बात मैं आपको पहले से भी समझाने लगी हूँ और बताने लगी हूँ। तो बहुत सी बहनों ने ये कहा कि जी ये तो गोश्त का एक टुकड़ा है, ये क्या फायदा देगी। तो बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जो टोने टमाने किए जाते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर कहा जाता है कि अगर आपके सर में दर्द रहता है तो आप पाँव के ऊपर जो है ना वो कोड़तुमा, उसकी मालिश करो। एक कोड़तुमा मिलता है, फ्रूट होता है वो इस तरह का, कड़वा सा होता है, और फ्रूट कहेंगे उसे, सब्जी कहेंगे, लेकिन बहरहाल वो एक इस शेप में होता है, एक फ्रूट की शेप में होता है, तो उसको कोड़तुमा कहा जाता है। और वो जो है ना पैर के ऊपर मलने से तो आपके सर का दर्द भी खत्म होता है और आपके जिगर के मसले मसाइल हल होते हैं। तो वो भी एक टोना है, तरीक़ाकार है। ठीक हो गया। इस तरह से सर के ऊपर से हम कुछ वार के फेंक देते हैं, एक टोना करते हैं, नजर बद दूर हो जाती है। ऐसा ही है ना, अंडा वार देते हैं जी, अंडे से नजर बद दूर हो जाएगी। या फिर हम ऐसा करते हैं जब कोई रस्म हो रही होती है, मेहंदी की, शादी की रस्म हो रही होती है, तो पैरों के नीचे पैसे कुछ रख दिए जाते हैं, राइट साइड की तरफ पाँव के नीचे पैसे रख दिए जाते हैं कि जी ये औरत, जो लड़की है, दुल्हन है या दूल्हा है, उसके ऊपर से ये मतलब उसको सदका जाता रहेगा और उसको शैतान, नजरबद, हासिदीन की नजर नहीं लगेगी। ऐसे ही हम सोचते हैं। ये सब टोने हैं, ठीक है। तो ये जो है ना, हाँ वो भी जब हम जा रहे हो रास्ते में कोई काली बिल्ली गुजर जाए तो हम कहते हैं जी काली बिल्ली रास्ता काट गई है, तो अब कोई दूसरा रास्ता अख्तियार किया जाए क्योंकि रास्ता हमारे लिए सही नहीं रहेगा। मतलब ये हमारी टोने टवाने हैं, ये बातें, और किसी हद तक ये सच भी हैं क्योंकि ये बुजुर्गों की बताई हुई बातें हैं। तो बुजुर्गों की बताई हुई बातों के मुताबिक अगर आप अमल करें या इसकी गहराई में जाके देखें ना, नेचर अपना एक हिसाब किताब रखती है लाइफ में। तो इसी तरह से जब ये बात बाहर निकल आई है कि जेर रखने से आपके घर में तमाम नेगेटिविटीज जो है वो खत्म होना स्टार्ट हो जाती हैं, तो इसमें भी यकीनन सच होगा। तो मैंने यही सोचा कि बहुत सी ऐसी बातें, बहुत सी ऐसी सोचें हैं इंसान की कि इंसान को, क्योंकि देखें अगर आप कुछ बनना चाहते हैं लाइफ में या आप कामयाब होना चाहते हैं तो बहुत सी चीजें आपका रास्ता रोकती हैं, क्योंकि उन्हें ये पता होता है कि अगर आपने ये चीज अपने पास रख ली तो आप यकीनन कामयाब हो जाएंगे या आप अमीर हो जाएंगे या कुछ भी ऐसा हो जाएंगे। तो ज़ाहिर जिसकी किस्मत में ये है तो उसको जितनी भी रुकावटें पेश आएंगी फिर भी वो लेके रहेगा, अपने पास रख के देखेगा जरूर लाइफ में एक दफा। लेकिन जिसकी किस्मत में अमीर बनना लिखा ही नहीं है तो उसके जहन में बहुत सी गलत फहमियां भी पैदा हो जाएंगी, बहुत सी रुकावटें भी आ जाएंगी और बहुत सी चीजों में वो कहेगा कि यार छोड़ो मैं रखता ही नहीं हूँ। ठीक है। तो ये सब होता है किस्मत की तरफ से। इसको ये बहुत लंबी चौड़ी कहानी है, मतलब सितारों का भी इसमें आपका अमल दखल होता है और आपकी शख्सियत में कुछ अगर पॉजिटिव आने लगती हैं तो उसको हर वो चीज़ रोकेगी जो आपके खिलाफ है, जो सितारों के लिहाज से आपके खिलाफ है या आसमानी हिसाब किताब से आपके खिलाफ है या कोई जादू तवीज़ आप पे ज़्यादा असर कर चुके हैं, तो वो भी आपको इस चीज़ से रोकेंगे कि आप घर में कोई ऐसी चीज़ नहीं रखो जिससे आपकी बरकत स्टार्ट हो जाए, या फिर आपको इस पर बिलीव नहीं रहेगा।
مطلب اس طرح کے کچھ گوسپس ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے اللہ پہ ٹرسٹ تو لازمی آپ نے رکھنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ نے جیل رکھ دی ہے تو آپ محنت کرنی چھوڑ دو, اللہ پہ ٹرسٹ کرنا چھوڑ دو اور یہ کہو کہ جب تو ہم نے جیل رکھ لی اب تو ہم امیر ہو گئے رہیں گے. ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ محنت آپ کرتے رہو, یہ اللہ پاک کا فرمان ہے. اور مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں اس چیز پہ یقین ہے کہ محنت آپ جتنی کریں گے اتنا زیادہ آپ کو پھل ملے گا. اور یہ تو جو چھوٹی موٹی ٹوٹکے چیزیں باتیں ہیں تو یہ صرف ہیلپ کرتی ہیں آپ کے تمام نیگیٹیوٹیز کو دور کرنے میں, تاکہ آپ جو محنت کر رہے ہو اس کا پھل آپ کو جلد مل جائے. ٹھیک ہے, اور ظاہر اللہ پاک نے بھی فرمایا ہے میں ان کی مدد کرتا ہوں جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. تو آپ جو ہے محنت کرتے رہو تو اللہ پاک کوئی ایسا راستہ ضرور نکال لیتے ہیں کہ آپ کو غیبی مدد حاصل ہونا شروع ہو جاتی ہے. آپ کی ایسی جگہوں سے بعض دفعہ پیسے آ جاتے ہیں کہ آپ کو امید بھی نہیں ہوتی. یہ ہر کسی کی لائف میں ہوگا, اور اس وقت جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہا ہوگا اس کے ذہن میں یہ بات ریکال ہو رہی ہوگی اور وہ سوچ رہا ہوگا کہ یقیناً ایسا میرے ساتھ ہوا تھا کہ اللہ نے سبب بنا دیا تھا اور مشکل حالات میں میرے پاس کہیں نہ کہیں سے پیسوں کا ارینج ہو گیا تھا. تو یہ سب باتیں, یہی سب چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں آگے بڑھنے میں. اس میں ہم بہت سی, اچھا پھر کچھ لوگ نگ پہن کے رکھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ان نگ کی وجہ سے ہماری لائف میں پازیٹیوٹی آنا سٹارٹ ہوئی ہے. یہ اللہ کی طرف سے کچھ عطا کی ہوئی چیزیں ہیں, کیونکہ ایک انسان بالکل ان چیزوں کے بغیر بھی نہیں سروائیو کر سکتا. اگر ہمیں اس چیز کا پتہ چلتا ہے, ہم اس حساب سے ٹونے کرتے ہیں, اس حساب سے تمام کام کرواتے ہیں, تو وہ چیز ہمیں فائدہ دے رہی ہوتی ہے. تو اسی طرح سے جیر کے بارے میں بھی میں نے یہی بتایا تھا. کچھ لوگوں کی یہ غلط فہمیاں تھیں کہ یہ تو گوشت کا ٹکڑا, یہ کچھ نہیں کر سکتا. جن کو نہیں ہے یقین وہ نہ رکھیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ لازمی رکھیں, لیکن جن کو یقین ہے تو وہ پھر پختہ یقین رکھیں اور یہ سوچ کے رکھیں بھئی ہم نے لیا ہے, یہ فائدہ دے گی ہی دے گی. اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات کرنا چاہوں گی کہ آپ یہ سوچیں کہ بلی کو گھر میں رکھنے سے اتنی برکت ہوتی ہے, اتنی برکت ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ اگر بلی کو گوشت کھلاتے ہیں, ایون کہ گلی کی بلیوں کو بھی اگر آپ گوشت کھلاتے ہیں یا گھر میں بلی رکھتے ہیں, تو آپ کو کتنی خوشگواری کا احساس ہوتا ہے. آپ کو خود اپنا آپ کمپلیٹ محسوس ہوتا ہے. آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے آپ کسی بے زبان کے لیے کچھ کر رہے ہو. تو اسی طرح سے اگر آپ, جب ایک بلی کی شخصیت میں اتنی پازیٹیوٹی پائی جاتی ہے کہ آج کل لوگوں نے ویسے بھی رواج بنا لیا ہے گھر میں بلی پالنے کا, اور جب وہ بلی رکھتے ہیں اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہیں تو ان کو ریلیکس فیل ہوتا ہے. اور ایون کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ بلی جو لوگ گھر میں رکھتے ہیں انہیں ہارٹ ڈیزیز نہیں ہوتی, ہارٹ کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی, انہیں بی پی ہائی نہیں ہوتا, وہ چل رہتے ہیں, مسکراتے رہتے ہیں, اور ان میں اس طرح کے ہارمونز پیدا ہوتے ہیں جو ان کے اندر خوشی لاتے ہیں. جب ایک کیٹ میں اتنی زیادہ پازیٹیوٹی پائی جاتی ہے تو اس کی نال رکھنے سے یقیناً پازیٹیوٹی کریٹ ہوتی ہوگی. میں تو اس طرح سے سوچتی ہوں. تو بہرحال ہر کسی کی سوچ کا سٹائل اپنا الگ الگ ہے. بہرحال ان لوگوں کی میں غلط فہمی اس ویڈیو میں دور کرنا چاہتی ہوں جو لوگ کہتے ہیں کہ جی سونے سے پیسوں سے جیر اٹھانی چاہیے نال بلی کی, یا پھر ڈبی میں رکھ دینی چاہیے گولڈ کی, چاندی کی, یہ وہ سارا. ایسا کچھ نہیں ہے. جیر کس طرح سے آپ نے رکھنی ہے اس سے متعلق میں ایک ویڈیو بنا چکی ہوں, اپنے ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک بھی دے دوں گی. مجھ سے بولا نہیں جا رہا, گلا دکھنے لگ جاتا ہے. اچھا جی, تو میں ڈسکرپشن باکس میں اس کا مزید لنک بھی دے دوں گی, اور جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بھی میں نے اس کا لنک مینشن کر دی ہے. اور اس کے علاوہ وہ یہ ہے کہ طریقہ کار آپ کو صحیح سے پراپر رکھنے کے جب آ جائے گا نا, اس کے بعد رکھنے کے بعد آپ بھول جائیں کہ ہم نے کچھ رکھا ہوا ہے. آپ اس کو آزماتے سوچتے نہ رہیں, وہ لائف میں کبھی نہ کبھی آپ کو فائدہ ضرور دے گی. تو اس طرح سے تھی آج کی ہماری ویڈیو ان سب باتوں سے ریلیٹڈ. میں نے سوچا آپ کی جو غلط فہمی ہے وہ میں دور کر دوں, اور ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنا لوں تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ سیٹسفائی ہو جائیں اور خوش بھی ہو جائیں. دیکھیں ایک انسان جو ہے اگر پازیٹیو سوچتا ہے اور کسی چیز سے ریلیٹڈ وہ خوشی محسوس کرتا ہے تو میرے خیال میں اس کے اوپر کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو میں آپ لوگوں کی خوشی کے لیے یہ ویڈیو بناتی ہوں. مجھے بہت سے کمنٹس میں آتے ہیں آپ پلیز جیر کے اوپر ویڈیو بنائیں, اور درمیان میں نے ولاگ بھی اسٹارٹ کر دیا تھا. میں نے کہا چلے میں ولاگ بھی اپلوڈ کیا کروں گی. جن لوگوں کو میرے ولاگس پسند ہیں وہ میرے ولاگ دیکھ سکتے ہیں. آپ لوگ میری پلے لسٹ میں جائیں تو وہاں پر میں نے اپنے ہر کام کے لیے علیحدہ علیحدہ باکس بنا دیا ہے. ایک میں نے میک اپ مینشن کیے ہوئے ہیں, کچھ میں ولاگز ہیں, اور کچھ میں بلی کی جیر کے بارے میں معلومات ہیں. تو آپ کو جو پسند آئے ٹاپک آپ اس کے اوپر میری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں اور مزید کچھ سوالات ہوں تو مجھ سے ضرور پوچھیے گا. اور ابھی میں اجازت چاہوں گی. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہو تو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں اور سبسکرائب بھی ضرور کریں. ملتے ہیں کل ایک نئی اور فریش ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.